जब जिंदगी शुरू होगी नॉवल का दूसरा बाब अर्श के साए में। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसे कि आप लोगों ने देखा कि मैंने आपके सामने पहला बाब रखा जिसका नाम था रोज़े क़यामत, जिसकी वीडियो मैं अपलोड कर चुकी हूँ। आज मैं आपके सामने दूसरा बाब सुनाने जा रही हूँ। उम्मीद है कि आपको मेरी ये नावल बहुत पसंद आएगी। ये एक बहुत ही सबक आमूज़ नावल है, इसको ज़रूर सुनिएगा। शुक्रिया। हम हवा के नर्म तेज झोंकों की मानिंद आगे बढ़ रहे थे। इस चलने में कोई मुशक्कत न थी, बल्कि लुफ्त आ रहा था। न जाने हमने कितना फासला तय किया था कि सौले कहने लगा, अर्श इलाही के साए में मामून इलाका शुरू होने वाला है। वो देखो, आगे फरिश्तों का एक हुजूम नजर आ रहा है। इनके पीछे एक बुलंद दरवाज़ा है, यही अंदर दाखिले का दरवाज़ा है। मैंने सौले से के कहने पर सामने गौर से देखा तो वाकई फरिश्ते और इनके पीछे एक दरवाज़ा नज़र आया, मगर ये अजीब दरवाज़ा था जो किसी दीवार के बगैर कायम था, या शायद दीवार गैर मरई थी, क्योंकि दरवाजे के साथ पीछे की सिमत कुछ नज़र नहीं आ रहा था। गोया एक नज़र न आने वाला पर्दा था जिसने दरवाजे के पीछे हर मंजर को ढांप रखा था। ताहम इसकी बात सुनते ही मेरे कदम तेज हो गए और फासला तेजी से घटने लगा। दरवाज़ा अभी दूर ही था, मगर फरिश्ते वाज़े तौर पर नज़र आने लगे थे। ये इंतहाई सख्त गिर और बुलंद कामत फरिश्ते थे, जिनके हाथ में आग के कोड़े देखकर मैं घबरा गया। मैंने सौले का हाथ मजबूती से पकड़कर इसे रोकते हुए कहा, तुम गालिबन गलत समझा रहे हो, ये तो अजाब के फरिश्ते लगते हैं। चलते रहो, इसने रुके बगैर जवाब दिया। नाचार मुझे भी इसके पीछे जाना पड़ा। ताहम मैंने इतना एहतमाम कर लिया कि इससे 2 कदम पीछे रहकर चलने लगता कि अगर पलट कर भागने की नौबत आए तो मैं इससे आगे ही हूँ। सौले को मेरे एहसासात का अंदाज़ा हो चुका था। इसने वजाहत करनी ज़रूरी समझी, ये बेशक अजाब ही के फरिश्ते हैं। मैंने इसकी बात दरमियान में उचक कर कहा, और यहाँ इसलिए खड़े हैं कि आगे जाने से कबल मेरी पिटाई करके मेरे गुनाह झाड़ें। वो मेरी बात सुनकर बेइख्तियार हंसने लगा और बोला, यार देखो, अगर पिटाई होनी है तो तुम्हारा भागना मुफीद साबित नहीं होगा। कोई शख्स इन फरिश्तों की रफ्तार और ताकत का मुकाबला नहीं कर सकता। वैसे तुम्हारी इत्तला के लिए अर्ज है कि ये तुम्हारे लिए यहाँ नहीं खड़े, बल्कि ये इसलिए खड़े हैं कि खुदा का कोई मुजरिम अगर इस सिमत आने की कोशिश करे तो उसे इतना मारे कि वो दोबारा इस तरफ आने की हिम्मत ना करे। हमारे करीब पहुंचने से कबल ही इन्होंने 2 हिस्सों में बट कर हमारे लिए एक रास्ता बना दिया। अज़राहे इनायत इन्होंने ये एहतमाम भी कर दिया कि कोड़ों को अपने पीछे कर लिया। मेरा ख्याल था कि वो हमें देखकर मुस्कुराएंगे और इजहार मुसर्रत करेंगे, मगर कोशिश के बावजूद मैं इनके चेहरों पर कोई मुस्कुराहट तलाश न कर सका। सौले कहने लगा, इनकी मौजूदगी का एक मकसद तुम्हें अल्लाह की इस नेमत का एहसास दिलाना है कि किस किस्म के फरिश्तों से तुम्हें बचा लिया गया। बेइख्तियार मेरी ज़बान से कलमा शुक्र हम्द अदा हो गया। इनके बीच से गुजर कर हम दरवाजे के करीब पहुंचे तो वो खुद ब खुद खुल गया। इसके खुलते ही मेरी नज़रों के सामने एक पुरफ़िज़ा मुकाम आ गया। यहाँ से वो इलाका शुरू हो रहा था जहाँ अर्श इलाही की रहमतें साया फ़गन थीं। रूह तक उतर जाने वाली ठंडी हवाएं, मसहूर कुन खुशबू मुझे छूने लगी थी। हम दरवाजे से अंदर दाखिल हुए तो देखा कि दूर तक फरिश्ते कतार दर कतार खड़े थे। इनके चेहरे बेहद दिलकश और इनसे कई ज्यादा खूबसूरत मुस्कुराहट इनके चेहरों पर मौजूद थी।
ये हाथ बांधे मुअद्दब अंदाज में खड़े थे। हम जैसे ही इनके बीच से गुजरे, दुआ और सलाम और खुश आमदीद के अल्फाज से हमारा खैर मकदम शुरू हो गया। इनके रवैये और अल्फाज की तासीर मेरी रूह की गहराइयों में उतर रही थी और इनके वजूद से उठने वाली खुशबू मेरे एहसासात को सरशार कर रही थी। यहाँ दाखिल होते ही मुझे ये महसूस हुआ कि मेरे अंदर कोई गैर मामूली तब्दीली आई है, लेकिन इस वक्त मेरी सारी तवज्जो फरिश्तों और यहाँ के दिलकश माहौल की तरफ थी। इसलिए मैं ज़्यादा तवज्जो नहीं दे सका कि मेरे साथ क्या हुआ है। मैं इस कैफियत को बस यहाँ के माहौल का एक असर समझा। चलते चलते मुझे ख्याल आया तो मैंने सौले के कान में सरगोशी की, यार ये तो ठीक है कि ये लोग मुझे कोई निजात याफ्ता शख्स मानकर मेरा इस्तकबाल कर रहे हैं, लेकिन यहाँ मेरी ज़ाती वक्फियत तो कोई नहीं है। क्या यहाँ तुम्हारा कोई वाकिफ है? मेरी बात सुनकर सौले हंसते हुए बोला, अब्दुल्ला, आज हर शख्स अपनी पेशानी से पहचाना जाएगा वो कौन है। तुम्हें इल्म नहीं, मगर तुम्हारा पूरा पूरा तारुफ तुम्हारी पेशानी पर दर्ज है। तुम देखते जाओ आगे क्या होता है। कतार के इख्तिताम पर खड़ा एक वजीहा फरिश्ता जो अपने अंदाज से सबका सरदार मालूम होता था, मेरे पास आया और मेरा नाम लेकर इसने मुझे सलाम किया। मैंने सलाम का जवाब दिया। फिर वो बहुत नरमी और मोहब्बत से बोला, हमेशा बाकी रहने वाली कामयाबी मुबारक हो। मैंने जवाब में शुक्रिया अदा किया ही था कि वो दोबारा बोला, क्या आप आईना देखना पसंद करेंगे? मेरी समझ में नहीं आया कि इसने ये बात मजाक में कही थी या संजीदगी से, क्योंकि क्योंकि इस वक्त आईना देखने की कोई माकूल वजह मुझे समझ में नहीं आ रही थी। ताहम इसने मेरे जवाब का इंतजार नहीं किया। एक फरिश्ते को इशारा किया और अगले ही लम्हे मेरे सामने एक कद आदम आईना था। मैंने इस आईने को देखा और मुझे यकीन हो गया कि इसने मेरे साथ मजाक किया था, क्योंकि ये आईना नहीं बल्कि एक इंतहाई खूबसूरत और जिंदगी से भरपूर पेंटिंग थी, जिसमें एक खूबसूरत नौजवान बल्कि शहजादा शाहाना लिबास ज़ेब तन किए खड़ा था। ये तस्वीर किसी भी एतबार से तस्वीर नहीं लग रही थी, बल्कि यूं महसूस हो रहा था जैसे आईने के सामने कोई इंसान जिंदा खड़ा हुआ है। मैंने इस फरिश्ते की तरफ देखा और मुस्कुरा कर कहा, आप अच्छा मजाक करते हैं, मगर पेंटिंग इससे ज़्यादा अच्छी करते हैं। मुसव्विर तो आप ही मालूम होते हैं, लेकिन इसमें मॉडल कौन है? फरिश्ते ने इंतहाई संजीदगी से मेरी बात का जवाब दिया, पेंटर तो अल मुसव्विर यानी अल मालिक जुल जलाल है, अलबत्ता मॉडल आप हैं। इसके बाद इसने शौले को इशारा किया। वो मेरे करीब आया और मेरा सर घुमाकर दोबारा पेंटिंग की तरफ कर दिया। इस दफा पेंटिंग में इस नौजवान के साथ शौले भी नजर आ रहा था। मैं हैरत से कभी शौले को देखता और कभी इस आईने में खड़े दूसरे शख्स को, जिसके बारे में मैं इन दोनों की मुत्तफ़क़ा राय ये थी कि मैं ही था, मगर ये मैं तो नहीं। मैंने बुलंद आवाज से कहा। जवाब में सौले ने ये मिसरा पढ़ दिया, ए जान जहां, ये कोई तुम सा है कि तुम हो। लेकिन ये कैसे मुमकिन है? मैं तो एक बूढ़ा शख्स था और जवानी में भी कम से कम ऐसा नहीं था। इस दफा मेरी बात का जवाब फरिश्ते ने दिया, आप नामुमकिनात की दुनिया से मुमकिनात की दुनिया में आ गए हैं। आप इंसानों की दुनिया से खुदा की दुनिया में आ गए हैं। आज हर शख्स वैसा नहीं दिखाई देगा जैसा वो दुनिया में दूसरे इंसानों को नजर आता था, बल्कि आज हर शख्स वैसा नजर आएगा जैसा वो अपने मालिक को नजर आता है था। और मालिक की नज़र में इंसानों की सूरत गिरी इनके गोश्त पोश्त पर नहीं, बल्कि इनके ईमान और इखलाक और आमाल की बुनियाद पर होती थी। आप से दुनिया में जैसे लगते थे वैसे ही आज इसने आपको बना दिया है। वैसे ही आर्जी इंतज़ाम है।
آپ کے فیصلے کن شخصیت اس وقت سامنے آئے گی جب جنت میں آپ کے درجات کا فیصلہ حتمی طور پر ہوگا۔ سردست تو آپ آگے جائیں، بہت سے دوسرے لوگ آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ ہم آگے کی سمت بڑھ رہے تھے۔ مجھے اندازہ ہو چکا تھا کہ اندر داخل ہوتے ہی مجھے جس تبدیلی کا احساس ہوا تھا وہ کیا تھی۔ میری چال میں بہت اعتماد تھا۔ شاید یہ آئینے کا اثر تھا کہ اب مجھے یقین آنے لگا تھا کہ رب کعبہ نے مجھے سرفراز کر کے میرے بخت کو ہمیشہ کے لیے جگا دیا ہے۔ میری زندگی کے شب و روز اور اس میں پیش آنے والے مسائل۔ ہم آگے کی سمت بڑھ رہے تھے۔ مجھے اندازہ ہو چکا تھا کہ اندر داخل ہوتے ہی مجھے جس تبدیلی کا احساس ہوا تھا وہ کیا تھی۔ میری چال میں بہت اعتماد تھا۔ شاید یہ آئینے کا اثر تھا کہ اب مجھے یقین آنے لگا تھا کہ رب کعبہ نے مجھے سرفراز کر کے میرے بخت کو ہمیشہ کے لیے جگا دیا ہے۔ میری زندگی کے شب و روز اور اس میں پیش آنے والے مسائل اب میرے لیے خواب و خیال ہو چکے تھے۔ پچھلی دنیا کی محرومیاں، صبر اور محنتیں کبھی اس طرح بھی رنگ لائیں گی، مجھے اس کا قطعاً اندازہ نہیں تھا۔ قرآن کریم اور احادیث میں اگلی دنیا کا بہت کچھ تعارف پڑھ رکھا تھا، مگر مجھے آنکھ جو کچھ دیکھ سکتی ہے، کان سنتے اور حواس محسوس کرتے ہیں، وہ الفاظ سے شعور تک بہت کم منتقل ہوتا ہے۔ تمہیں ابھی پورا اندازہ نہیں ہوا۔ صالح پتہ نہیں کس طرح میرے خیالات پڑھ رہا تھا۔ اس کے جملے نے مجھے چونکا دیا۔ اس نے اپنی بات جاری رکھی۔ اصل زندگی تو ابھی شروع ہی نہیں ہوئی، ابھی تو تم حشر کے عارضی مرحلے میں ہو۔ اصل زندگی تو در حقیقت جنت میں شروع ہوگی۔ اس وقت خدا کا بدلہ دیکھنا، اس وقت خدا کو داد دینا۔ سرے دست تو آگے دیکھو، تم کہاں کھڑے ہو۔ اس بات سے مجھے احساس ہوا کہ میں اپنے ماحول سے بالکل لا تعلق ہو کر چل رہا تھا۔ میں ایک جگہ رک کر کھڑا ہو گیا اور آنکھیں بند کر کے اس ماحول میں گم ہو گیا۔ صالح نے میرا انہماک دیکھ کر کہا، اس پہاڑ کا نام اعراف ہے، آؤ اس کے چکر گرد لگاتے ہیں اور میں ساتھ ساتھ تمہیں یہاں کی ساری تفصیلات سے آگاہ کرتا رہوں گا۔ میں جواب دیے بغیر سحر زدہ انداز میں صالح کے ساتھ ہو لیا۔ ہم نے دائیں طرف سے اپنا سفر شروع کیا۔ ہم کچھ دور ہی چلے تھے کہ پہاڑ کے ایک حصے پر امت آدم لکھا ہوا نظر آیا۔ میں نے صالح سے پوچھا، کیا یہاں آدم علیہ السلام ہے؟ نہیں، سارے نبی پہاڑ کے اوپر بلند حصے پر موجود ہیں۔ تم دیکھو گے کہ ہر تھوڑی دیر بعد اسی طرح کسی نہ کسی نبی اور اس کی امت کا نام لکھا ہوا نظر آئے گا۔ ہر امت کے نجات یافتہ لوگ، تمہاری طرح کے نجات یافتہ لوگ یہاں آ کر جمع ہوں گے۔ اس نے جواب دیا، کیا مجھے امت محمدی کے کیمپ میں جانا ہوگا؟ اس پر میں نے اشتیاق سے پوچھا۔ صالح نے نفی میں سر ہلایا اور بولا، ان مقامات پر نجات یافتہ لوگ کھڑے ہوں گے اور روز حشر کے اختتام پر یہیں سے جنت میں جائیں گے۔ تمہیں پہاڑ کے اوپر جانا ہوگا، وہاں سارے نبی اور ان کی امتوں سے وہ لوگ جمع ہیں جنہوں نے نبیوں کے اتباع میں لوگوں پر حق کی شہادت دی۔ یہ لوگ یہیں سے انسانوں کے بارے میں خدا کا فیصلہ دیکھتے رہیں گے۔ اسی جگہ سے انہیں انسانوں پر گواہی دینے کے لیے بلایا جائے گا۔ ہر نامراد شخص جہنم کی طرف اور ہر کامیاب شخص پہاڑ کے نیچے اپنے اپنے نبی کے کیمپ میں آتا جائے گا۔ پھر ہر امت گروہ در گروہ یہیں سے جنت میں جائے گی۔ یہ وہ مقام ہے جہاں سے حشر ہونے والے ہر فیصلے کو براہ راست دیکھا جا سکتا ہے۔ جنت و جہنم بھی یہیں سے نظر آتی ہے۔ مجھے بلند مقامات پر چڑھنے کا ہمیشہ سے شوق رہا ہے، لیکن شاید یہ میری زندگی کی سب سے عجیب بلندی تھی۔ یہ بظاہر بہت بلند اور آسمان تک اونچی تھی، مگر یہاں سے ہم زمین کو اس طرح دیکھ رہے تھے جیسے چند منزل ہی اوپر کھڑے ہوں۔ نیچے سے جو جگہ ایک چوٹی لگتی تھی وہ ایک ہموار سطح پر متفقع تھی، تاہم اس ہموار زمین پر تھوڑے تھوڑے فاصلے پر بلند و بالا قلعہ نما تعمیرات بنی ہوئی تھیں، تاہم ان کے ارد گرد کوئی دیوار تھی اور نہ ان میں دروازے ہی موجود تھے، اس لیے باہر سے بھی اندر کا نظارہ کیا جا سکتا تھا۔ یہاں ہر طرف شاہانہ
انداز کے خادم الشم تھے، عالیشان تخت پر تاج پہنے ہوئے انتہائی باوقار ہستیاں بیٹھی ہوئی تھیں۔ ان کے ارد گرد اسی شان کے لوگ شاہانہ نشستوں پر برجمان تھے۔ میں نے صالح سے بلند تعمیرات کے متعلق پوچھا تو اس نے کہا، یہ مختلف انبیاء کی عارضی قیام گاہیں ہیں، انہی کی بنا پر اس پہاڑ کو اعراف کہا جاتا ہے۔ تم تو جانتے ہو کہ اعراف کا مطلب بلند یوں کا مجموعہ ہے۔ میں نے اس بات میں سر ہلایا۔ وہ گفتگو کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے بولا، تخت پر بیٹھے ہوئے حضرات انبیاء کرام ہیں اور ان کے ارد گرد بیٹھے لوگ ان کی امت کے شہداء اور صادقین ہیں۔ صادقین وہ لوگ ہیں جنہوں نے نبیوں کی زندگی میں ان کا ساتھ دیا، اور شہداء وہ لوگ ہیں جنہوں نے انبیاء کے بعد ان کی دعوت کو آگے پہنچایا۔ یہ سب لوگ تھے جو دنیا میں خدا کے لیے جیے اور اسی کے لیے مرے۔ اسی کے صلے میں یہ لوگ آج اس عزت و سرفرازی سے ہمکنار ہوئے ہیں جس کا مشاہدہ تم اس وقت کر رہے ہو۔ کیا یہ ممکن ہے کہ انبیاء علیہ السلام سے میری ملاقات ہو سکے؟ میں نے پوچھا۔ سب سے ملاقات کا وقت تو نہیں، لیکن کچھ سے ضرور مل سکتے ہیں، اس نے جواب دیا۔ پھر ایک ایک کر کے خدا کے جلیل القدیر پیغمبروں سے میری ملاقات کرانی شروع کی۔ وہ پیغمبر جو میرے لیے عظمتوں کا شان تھے، میں ان سے مل رہا تھا۔ آدم، نوح، ہود، صالح، اسحاق، یعقوب، یوسف، شعیب، موسیٰ، ہارون، یونس، داؤد، سلیمان، زکریا، یحییٰ، عیسیٰ، اور سب سے بڑھ کر ابو الانبیاء سیدنا ابراہیم علیہ السلام۔ سب نے گلے لگا کر میری پیشانی پر بوسہ دے کر میرا استقبال کیا اور مجھے مبارکباد دی۔ ان جلیل القدر ہستیوں سے کچھ گفتگو کے بعد ہم آگے روانہ ہو گئے، مگر مجھے دوران گفتگو یہ احساس ہوا تھا کہ سب لوگ ایک نوعیت کے تفرق میں مبتلا ہیں۔ راستے میں صالح سے میں نے اس کی وجہ پوچھی تو وہ بولے، تمہیں نہیں معلوم اس وقت حشر کے میدان میں کیا قیامت برپا ہے؟ اس وقت ہر نبی پریشان ہے کہ انسانیت کا کیا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کے عذاب کی شدت اتنی زیادہ ہے کہ ان انبیاء میں سے کوئی بھی نہیں چاہتا کہ اس کی امت عذاب الہی کا سامنا کرے۔ وہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ لوگوں کو معاف کر دیں، مگر سر دست ان کا کوئی امکان نہیں۔ ایسی کوئی دعا کی نہیں جا سکتی اور نہ ہی اس کی اجازت ہے۔ لوگ سینکڑوں برس سے خوار خراب ہو رہے ہیں اور سر دست حساب کتاب شروع ہونے کا بھی کوئی امکان نہیں ہے۔ سینکڑوں برس کا کیا مطلب؟ ہمیں تو اندر آئے ہوئے بمشکل 1-2 گھنٹے گزرے ہوں گے۔ میں نے چونک کر تعجب سے کہا، یہ تم سمجھ رہے ہو؟ آج کا دن کامیاب لوگوں کے لیے گھنٹوں کا ہے اور باہر موجود لوگوں کے لیے انتہائی سختی اور مصیبت کا ایک بے حد طویل دن ہے۔ باہر صدیاں گزر چکی ہیں مگر تم ابھی یہ بات نہیں سمجھو گے، اس نے وضاحت کرتے ہوئے جواب دیا۔ میں اس کی بات کو ہضم نہیں کر سکا، مگر ظاہر ہے میں جس دنیا میں تھا وہاں سب کچھ ممکن تھا اور نہ جانے اور کتنی تعجب انگیز باتیں میرے سامنے آنے والی تھیں۔ امید ہے کہ آپ کو میرا یہ داستان پسند آئی ہوگی۔ یہ دوسرے باب کا پہلا حصہ تھا۔ دوسرا حصہ جلد ہی میں آپ کے سامنے رکھوں گی۔ اس کے لیے آپ مجھے پلیز سبسکرائب کیجیے تاکہ ایسی پورے کے پورے قصے اور خوبصورت واقعات آپ کے سامنے لا سکوں۔ شکریہ۔